press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. जय हिंद दोस्तों, आज की वीडियो में हम पाकिस्तानी मीडिया का एक और दुखड़ा लेके आए हैं। चलिए बिना देर किए वीडियो शुरू करते हैं। मोदी ने इलेक्शन कैंपेन में कहा था कि मैं आर्टिकल 370 को रिवोक करूंगा। देखिए जी, मैं तो सिंपल सी ये नेशनल पॉलिसी नहीं थी। मैं सिंपल सी बात कहता हूं, जितना पाकिस्तानी मैं हूं उतने ही पाकिस्तानी कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने कंसीड कर दिया। स्टेबल स्टेट करेंगे तो हम एक्सटर्नल थ्रेट्स को भी मीटअप कर सकेंगे। वन सेकंड, मैं उन पॉइंट्स और जो इंटरनल चैलेंजेस हैं, जो स्लीपर सेल्स के हवाले से हैं, जो दहशत गर्दों के हवाले से हैं, तो हमारे पास पैसे, सादा अल्फाज में अगर हमारे पास पैसे होंगे तो हम दुनिया में जो हमारे इर्द गिर्द साउथ, हमारा जो वेस्टर्न और ईस्टर्न बॉर्डर है, उस बॉर्डर पे भी अपने चैलेंजेस को मीटअप कर सकेंगे। तो टॉप प्रायोरिटी हमारी रही इकोनॉमी, और इकोनॉमी से मुराद वो लेते हैं कि अवाम को इकोनॉमिकली इस तरह स्टेबलाइज किया जाए कि दे शुड कंसीडर देमसेल्फ पार्ट ऑफ द पॉलिसी। ये तो वो है जो दिखाया गया है पर्दे के ऊपर। पसे पर्दा क्या है, उसके लिए मैं सिर्फ एक बात कहूंगा। ठीक है, आप 22 करोड़ अवाम को ब्रीफ मत दें, आप समझते हैं कि ये स्टेट सीक्रेट्स हैं, ओके, कंसीडर इट, बट द पॉइंट इज पार्लियामेंट तो आपकी ऑनरेबल है। उस पार्लियामेंट का जो अपोजिशन है वो भी इन वेटिंग गवर्नमेंट है, तो आप उनको बुला के इन कैमरा सेशन करके ब्रीफिंग क्यों नहीं दे देते ताकि वो भी ऑन बोर्ड रहें। पेज 110 सफ़े पे मुश्तमिल ये डॉक्यूमेंट है, बहुत 50 सफ़े इसके जो है 110 खुफियाँ, 50 ओपन है। 50 ओपन में तो और बातें जिसने कितनी बड़ी चीज़ उसने एक्सप्लेनेशन दी क्या है, जो खुफिया उसमें गवर्नेंस चैलेंजेस जो हैं वो उसको खुफिया रखा गया। अब मुझे बताएं, इस मुल्क में बदकिस्मती हमारी है या नहीं है कि जो गवर्नेंस के चैलेंजेस हैं जिसमें मैंने अपना रोल प्ले करना है एज ए सिटीजन टू रिजॉल्व देम, वो मुझसे खुफिया रखे जा रहे हैं। खान साहब, ये तो आपने बहुत लाइट, आप थोड़ी रहत कर रहे हैं। मैं ईमानदारी से आपको मैंने रहत की और नहीं मैं आज करूँ, आपने मेरी खिंचाई कर दी। नहीं, तौबा करो, मैं खिंचाई नहीं कर सकता आपकी। जुमला नोट फरमाइए, कर्ज लेने के लिए शराइत मानने से सिक्योरिटी पर समझौता करना पड़ता है। प्राइम मिनिस्टर, अच्छा, मेरा प्राइम मिनिस्टर मुझे बता रहा है ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। अगर इकोनॉमी के लिए हम IMF से कर्जा लेंगे तो हमें सिक्योरिटी के ऊपर समझौता करना पड़ेगा। मुझे बताइए, ऐसे कर्जे का मैंने क्या करना है कि मेरे मुल्क की सिक्योरिटी कंप्रोमाइज हो जाए? इसके ऊपर खुदा के लिए डिबेट कीजिए, इस पर बात कीजिए। खासा मैं एक पॉइंट, सिर्फ एक लाइन फिर आप कर लीजिए। मेरे लिए परेशान कुन बात उस वक्त हो जाती है जो बुखारी साहब ने बात कही। मेरे प्राइम मिनिस्टर ने 3 दफा ये बात कही कि सिक्योरिटी पे कंप्रोमाइज, सिक्योरिटी पे। चौथी दफा प्राइम मिनिस्टर को मैं समझता हूं, शायद गलत भी हो सकता हूं, रियलाइज हुआ कि मैं कहीं आउट ऑफ बाउंड्री चला गया। नहीं, आउट ऑफ बाउंड्री तब उन्होंने अवाम की बात की कि मैं अवाम के माशी सिक्योरिटी की बात कर रहा हूं। मैं तेरी मदद नहीं करना चाहता, मैं मदद करूंगा पीजे की, जो आपने कहना कह दी। पीजे वो जब ये जिस खदशे का इन्होंने इजहार किया और कोट किया प्राइम मिनिस्टर के एक सेंटेंस को, मैं प्राइम मिनिस्टर का एक सेंटेंस आपको और दे रहा हूँ ताकि आप खुल के बात समझ सकें। उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी के बहुत से पहलू हैं, अगर एक ही पहलू पर तवज्जो दी जाए तो हमारे पास सोवियत यूनियन की मिसाल है कि दुनिया का सबसे ताकतवर फोर्सेस भी सोवियत यूनियन को इकट्ठा ना रख सके। देखिए, उनके इंटरनल अपने डिस्प्यूट्स थे। आज भी आप देखिए, यूक्रेन के अंदर आप बात कर रहे हैं, यूक्रेन के अंदर वो मैंने एक सेंटेंस पढ़ा, आपने सही बात आपने की है, बिल्कुल अप्रोप्रिएट। लेकिन आप जब नेशनल सिक्योरिटी की बात करते हैं, हमारे इंटीरियर मिनिस्टर वो कहते हैं कि हम फेंस जो है काबुल के कहने पे बनाएंगे, उनकी कंसेंट से बनाएंगे। सो वेयर इज योर नेशनल सिक्योरिटी? प्लीज एक्सप्लेन दैट टू मी। इट मे बी द सीक्रेट पार्ट ऑफ द नेशनल सिक्योरिटी व्हिच यू आर एक्सपोजिंग। आपने जो बात की, हम कह रहे हैं एक्सपोज कर रहे हैं आप, ये तो खुफिया तौर पर रखा हो आपसे मुझसे छुपाने के लिए, क्योंकि खारजा पॉलिसी भी खुफिया रखी जाती है। तो जो बात आपने की खारजा पॉलिसी का हिस्सा है, हम कह रहे क्या तय उनके साथ। जो आपने बात की ना, प्राइम मिनिस्टर ने बुनियादी तौर पे हमें डराया है। उन्होंने डराया इस तरह, उन्होंने कहा 3.5 साल से क्या कर रहे हैं भाई, वो डरा ही रहे ना। उन्होंने एक दफा फिर डराने की कोशिश की है कि सोवियत यूनियन की जो डिसइंटीग्रेशन हुई है उसके पीछे उसका इकोनॉमिक कोलैप्स है। तो प्राइम मिनिस्टर ये कहना चाहते हैं कि अगर इकोनॉमिकली हमने अपने को स्टेबलाइज नहीं किया
جس طرح ایک دن پہلے ہم نے منی بجٹ پاس کر کے کیا ہے, اگر ہم نے وہ رستے اڈاپٹ نہیں کیے تو ہمارا حال سوویت تو یونین پھر یہ جیسا ہو جائے گا. اس پیراگراف میں اس فکر کا میں کیا کروں, بخاری صاحب میری مدد کیجیے گا. جی بولیں. جس طرح دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہماری سیکورٹی فورسز نے ملک کو محفوظ بنایا, اس کے مقابلے میں دیگر مسلمان دنیا کے ممالک مثلاً لیبیا, صومالیہ, شام, افغانستان کے افواج اپنے ملک کی حفاظت نہیں کر سکتی. اب میرے اس میں 2 سوال ہیں. کیا اس میں یہ تسلیم نہیں کیا گیا کہ ایسی قوتیں موجود ہیں جن سے میرے ملک کی سیکورٹی کو خدشہ ہے اور جن سے میرے ملک کے افواج نے ماضی میں مقابلہ کیا؟ بالکل آپ نے درست کہا ہے, بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس قسم کے خدشات موجود ہیں. ایسٹرن ویسٹرن بارڈر کی بات تو آپ نے کر دی ہے, لیکن ہم انٹرنلی اگر دیکھیں تو جو ہمارے ہاں سلیپر سیلز ہیں, ہمیں تو پتہ ہی نہ چلا کب سے بلیک واٹر جو ہے وہ بلوچستان میں کام کر رہی تھی. ہمیں تو پتہ ہی نہ چلا کب سے ہم لوگ پکڑ کے CIA کے حوالے کر رہے تھے. یہ ساروں کا تعلق انٹرنل سیکورٹی سے ہے. جو میرے لیے پریشانی کی بات ہے وہ یہ ہے کہ جب پرائم منسٹر اس قسم کی دھمکیاں دے, میں تو اس کو دھمکی سمجھتا ہوں, کیونکہ جب آپ اس طرح سے مجبور ہو کے کمپرومائز کرتے ہیں, سیکورٹی کے اوپر آپ ڈیل کرتے ہیں, دیٹ مینز آپ کی وکٹ کمزور ہے, آپ ویکر پوزیشن سے بات کر رہے ہیں. جو ایک اور بات میں نے بیچ میں چھوڑی تھی وہ آپ میں کسی نے نوٹس نہیں کی, میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کا نوٹس لیں, وہ ہے 18ویں ترمیم. 18ویں ترمیم کے 2 نقصان ہیں اس وقت کی رجیم کو. وہ یہ کہ ایک تو وسائل صوبوں کے پاس چلے گئے, صوبے اپنے وسائل کو خود دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہ جو مجبوری ہوتی تھی کہ فیڈرل گورنمنٹ پیسے دے گی تو ان کا کام چلے گا, ایک تو یہ ہمیشہ سے گرج کیا گیا ہے جب سے 18ویں ترمیم پاس ہوئی ہے آپ کے سامنے. دوسری بات یہ ہے کہ اسی طرح سے صوبوں کی سیکورٹی جو ہے یہ بھی اب صوبوں کے ذمے ہے. اچھا, 2 امپورٹنٹ سیکٹرز, ایجوکیشن اینڈ ہیلتھ, یہ بھی صوبوں کے پاس ہے. 2 چیزیں یہ کیوں انڈو کرنا چاہتے ہیں, اس کو کیوں ریویو ہو رہا ہے اس کا؟ بخاری صاحب 2 چیزیں. ایک تو جو خان صاحب والی بات تھی, میں شاید سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا نہ کمبوڈیا سے کمپیریزن ہے, لیبیا سے کمپیریزن ہے, یا نائجیریا, جن ملکوں کی پرائم منسٹر نے مثال دی. پاکستان از آل ٹوگیدر ڈفرینٹ کنٹری, اس کی پولیٹیکل جیو پولیٹیکل ڈائنامکس ڈفرینٹ ہیں, آپ اس کو کمپیئر نہیں کر سکتے. اور پاکستان کی اکنامک سچویشن بھی ڈفرینٹ ہے, ملٹری سچویشن بھی ڈفرینٹ ہے, اس کا سیکورٹی ادارے ڈفرینٹ ہیں, ان کی ریپوٹیشن اپنی. تو یہ مثال پتہ نہیں پرائم منسٹر نے کیسے دے دی, شاید ان کو سمجھ نہیں آئی اس لیے دے دی. پرائم منسٹر کو سمجھ نہیں آئی, بالکل کمپیریزن پرائم منسٹر آف پاکستان. یس, اس لیے خان صاحب کمپیریزن ادھر ہوتا ہے جہاں آپ کی اور ان کی کوئی سملیرٹی ہو. ٹھیک ہے سر, وہ اسی پرائم منسٹر کی بات کر رہا ہے جو کہتا ہے کہ سیکورٹی کے لیے نیشنل انٹرسٹ جو ہے اور جہاں کمپرومائز تک کرنا آپ کی 18ویں ترمیم کا تعلق ہے, میں گارنٹی کے ساتھ ایک بات کہتا ہوں بخاری صاحب, پاکستان میں جتنے بھی ادارے ہیں اس ریاست میں سب کو ایک چیز کا پتہ ہے, واحد راستہ کسی بھی چیز کا وہ آئین اور آپ کی کانسٹیٹیوشن اسمبلیاں ہیں. اس سے ڈیویٹ ہو کے آپ کوئی کام نہیں کر سکتے, اور کریں گے تو دیٹ وونٹ بی ایکسیپٹیبل. دیکھیں یہ بہت امپورٹنٹ بات جاوید نے انتہائی بھول پن سے کہہ دی ہے کہ اگر وی ہیو ٹولڈ یو گلگت بلتستان دی گورننس چیلنج 18ویں ترمیم. جی, گلگت بلتستان is a very important thing. Because Gilgit Baltistan are still, as far as India is concerned, a disputed territory. Oh my Please God. understand. Why don't you talk to us? What has India done with his own territorial Do they tell dispute? us? Why should we tell them? They have Did we told ask you. them to tell us? No. Then- Well, nobody's going to tell you. Then whatever- National security آگے is چلیں national جی, آگے چلیں جی. security. And it is classified. بات یہ ایک منٹ خان صاحب, ایک منٹ. مودی نے الیکشن کمپین میں کہا تھا کہ میں آرٹیکل 370 کو ریووک کروں گا. دیکھیں جی, میں تو سمپل سی یہ نیشنل پالیسی نہیں تھی. میں سمپل سی بات کہتا ہوں, جتنا پاکستانی میں ہوں اتنے ہی پاکستانی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس پالیسی کو ڈرافٹ کیا, ٹائپ کیا, کمپیوٹر پر رکھا, سیریز بنائی, آپس میں شیئر کیا, ایک کمرے کے اندر ڈسکس کیا. میں ان کی وطن سے محبت پر کوئی شک نہیں کرتا.